कर रहा था ना, अच्छा अचानक से बस कल सुबह ही डेथ हुआ, तकरीबन 10:30 बजे का टाइम था। बात कर रहा था क्या कराची में गए हो, कब बच्चे आएंगे, क्या कुछ बना नहीं बना या आश्रय है। बीमारी की हालत में भी जैसे वो बात कर रहा था ना कि बच्चों के बारे में पूछ रहा था, आएंगे तो सही नहीं। मैंने कहा इंशाल्लाह ज़रूर आएंगे, आप बेफिक्र हो जाओ, काम में लगे पड़े हैं, अभी तक आप इंडिया नहीं गए हो। मैंने कहा बहुत इंशाल्लाह जल्द जाएंगे। जो जिन्होंने हमसे भी रब्ता किया, आप लोगों को भी किया, ताज़ियत के लिए एक दुख का इजहार किया, तो बहुत अच्छा लगा। देखो इस मुश्किल के टाइम है, हर बहन भाई हिंदुस्तान से हैं, पाकिस्तान से हैं, यूट्यूबर हैं, हर किसी ने जो है अम्मा के बारे में बात किया और दुआ के लिए उन्होंने रिक्वेस्ट की सबको। तो मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जो दुख की घड़ी में भी शामिल हुए। वो माएँ बहनें बेटियाँ, कितना भी शुक्रिया करें, हैदर नाचीज़ है, मगर बढ़ चढ़ कर जो लोग प्यार करते हैं बच्चों के लिए, इंसानियत के लिए जो साथ देते हैं, तो दिली खुशी होता है शायद भाई। तो आपकी हौसले बुलंद है। हाँ, वालदा चली गई लेकिन फिर भी इस मिशन से पीछे नहीं हटना, नहीं, आपने वापस आना है। अच्छा, हम तनवीर भाई से और वकास भाई से बात करेंगे। एक छोटी सी बात आपसे करनी है। हम रतो डेरो से खासतौर पर जब बस से उतरे और उसके बाद फिर हमने लोकल सफर करके यहाँ पहुंचे तो हमने देखा कि लेडीज और मर्द एक साथ कदम ब कदम मिला के काम कर रहे थे, मुख्तलिफ खेतों में काम कर रहे थे, मुख्तलिफ जगहों पर काम कर रहे थे। यानी कि बेशुमार रिस्पेक्ट, जिस तरह मर्द को उसी तरह एक इज्जत औरत को भी दी जा रही थी और इसी तरह साथ मिलजुल के काम कर रहे थे। लेकिन सीमा की तरफ से तो वीडियो में अक्सर ये कहा जाता है कि वहाँ तो जंगल राज है, खवातीन को इज्जत नहीं दी जाती, वहाँ तो मतलब जानवरों की तरह रखा जाता है औरतों को। तो यहाँ तो हमें कोई ऐसा सिलसिला नजर नहीं आया, तो क्या वजह है कि यहाँ वो शायद भाई आप खुद आए हैं, देखें वकास भाई है और तनवीर भाई है, पहले भी नहीं हुए तो है ही झूठा रही है, मकार है। वो झूठ के अलावा कुछ आज तक उन्होंने कोई सच्चाई बोली नहीं है, कभी भी नहीं बोला है, भूल कर भी सच्चाई आज तक नहीं बोला है। सिर्फ इंडिया के कुछ लोग उनके साथ हैं, उनको धोखे में रखा हुआ है, तो ये ऐसे हैं, ये वैसे हैं, जो गलत हैं। आप खुद आए हो, घूम रहे हो, फिर रहे हो, कह रहे हैं डकैत हैं, क्रिमिनल हैं, आपको कुछ ऐसा नजर आया सुबह से? ऐसी सूरत हाल कुछ नजर नहीं आई। दूसरा, आपने बच्चों की यादें शेयर की कि ये आपका आबाई इलाका है, यहाँ पर तीनों आपके बड़े बच्चे जो है फरहान, फरबा और फरिया, वो यहाँ आते रहे और कई दिन यहाँ रहते रहे। आपने बताया कि चूंकि यहाँ एक महीना, 15 दिन, 1.5 महीना भी रहे, चूंकि यहाँ बकरे भी हैं, मुर्गे भी हैं, तो उनके पीछे भागते थे, खेलते थे। तो ये बच्चे कई अर्सा तक यहाँ रहे, उनकी यादें आज भी आपको याद है। और बच्चों की दादी चली गई, बच्चों को दादी के बारे में पता तो होगा। बच्चे अगर ये वीडियो देखते हैं तो आप उनको क्या पैगाम देंगे? देखो बच्चे छोटे हैं, उनका भी जहन उन्होंने क्या किया, मगर जाहिर सी बात है बच्चे पहचानेंगे, दादी है, उनकी अम्मा था, जैसे अम्मा की जगह पर है, फरहान खान है, फरवा बतूल है, फरिया बतूल है, मुन्नी तो छोटी है, फरा है उसका नाम, जैसे मुन्नी उसको कहते हैं। बच्चों को तो जरूर याद आएगा, मगर ये वीडियो उनको तक पहुँचता है नहीं पहुँचता है वल्लाह आलम। उनको दिखा भी देते हैं या सिर्फ जो है कभी कभार चैनल पे आते हैं, बच्चों को सामने करते हैं, कभी उनके हाथ में हमने मोबाइल नहीं देखा। मैं गुलाम हैदर भाई के घर जैकबाबाद में इनका भाई इलाका है। गुज़श्ता रोज इनकी वालदा का इंतकाल हुआ था और इनकी वालदा का कैसे से अजीब थी और काम काज छोड़ के गुलाम हैदर भाई आए थे अपने गांव अपनी वालदा की इयादत के लिए। लेकिन इसी दौरान उनकी शदीद जलालत की वजह से इंतकाल कर दी और कल ही तदफीन हो गई थी। लेकिन चूँकि कराची जो तकरीबन 600 से 700 किलोमीटर दूर है जैकबाबाद से, तो इसलिए हमें आने में टाइम लगा। तो हम सुबह 7 बजे के करीब यहाँ पहुँचे हैदर भाई के घर और आज पूरा दिन उनके साथ रहे। हैदर भाई से ताज़ियत के लिए हमारा खुद ही दिल था, क्योंकि जिस तरह की अटैचमेंट है। तो वकास भाई और तनवीर अफरोज भाई हम कराची के साथ निकले और उसके बाद फिर खासतौर पर हमें पाकिस्तान के अलावा इंडिया से बेशुमार लोगों के फ़ोन आए कि गुलाम हैदर भाई के जो उनकी दुख की घड़ी है उनमें उनकी ताज़ियत के लिए खासतौर पर आप सबको जाना चाहिए। तो बार जिम्मेदारी आप लोग ने सौंपी थी, तो हमने कोशिश की कि आज हम हैदर भाई के घर आए और सुबह से हमने इनके साथ रहे और इनके साथ ताज़ियत की। अल्लाह ताला से दुआ है कि इनकी वालदा की जो है वो उनको घर की रहमत करे और अल्लाह ताला उनको मग़फ़िरत फरमाए। बाकी अंसार भट्टी साहब ने स्पेशली फ़ोन किया मुझे, मोहम्मद मलिक साहब ने, इकरा जुनैदी ने, फैसल भाई ने, और उसके बाद फिर जो दूसरी हमारी हिंदू बहन भाई हैं उन्होंने भी बेशुमार लोगों ने फ़ोन किए, जिसमें कविता बहन के मैसेज आए, सईता बहन का, नीता बहन का, पारोल का मैसेज आया और बेशुमार लोग हैं जिन लोगों को मतलब जो नंबर मेरे पास सेव भी नहीं थे उन लोगों के भी मैसेजेस आए। और खासतौर पर कमेंट्स में जो लोग रेगुलर देखते हैं, चाहे वो पाकिस्तान से, इंडिया से या दीगर ममालिक से, उन लोगों ने भी जब हमने कम्युनिटी पोस्ट शेयर की थी तो उन्होंने भी कहा कि गुलाम हैदर के साथ जाएं और उनके साथ ताज़ियत करें। तो कराची से हम तीनों कल रवाना हुए थे और उसके बाद सुबह पहुंचे, हैदर भाई के साथ रहे। हैदर भाई बहुत सारे लोगों ने पैगाम भेजे जिनके मैंने नाम लिए, आपने सुना और आपको डायरेक्ट भी लोगों ने रब्ता किया होगा। इस मुश्किल घड़ी में लोग आपके साथ हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि आपको अल्लाह ताला जो सब्र जमील अता फरमाए और आपकी वालदा को मग़फ़िरत फरमाए। बच्चों के लिए वालदा आपकी बेहद परेशान थी
اور جب آپ چونکہ پچھلی دفعہ کراچی سے آئے تھے تو آپ نے کہا تھا کہ وہ بات تک نہیں کر پا رہی کیونکہ ان کی کولے کی ہڈی فریکچر کر گئی تھی اور اس کے بعد پھر چلنا پھرنا ان کا مشکل ہو گیا تھا. تو اس کے بعد پھر ان دنوں میں کوئی بات چیت ہوئی ہو, طبیعت کا آپ نے ایک دفعہ کہا تھا کہ بہتر ہو گئی ہے, تو کیا ہوا تھا؟ بات اچھا, ان کی خواہش تھی کہ آپ انڈیا جائیں اور بچوں کو ساتھ لے کے آئیں. جی جی ٹھیک ہے. تو آپ نے ویزا اپلائی کیا ہوگا اور امید ہے کہ آپ کی جو والدہ کی خواہش ہے کہ آپ کے بچے جلد واپس آئیں, اس کے لیے وہ ضرور آپ کی خواہش پوری ہو. بے شمار لوگوں نے آپ کو بھی رابطہ کیا ہوگا, ان کے لیے کیا کہیں گے آپ؟ بالکل کہ اپنی طرف سے کوئی نیٹ وغیرہ دیکھتے ہوں گے, مطلب ہمیشہ آپ پیغام دیتے رہے لیکن آپ کی ویڈیوز ان تک پہنچے نہیں جاتی. لیکن یہ ہے کہ یہ ویڈیو ضرور اگر ان تک پہنچتی ہے کہ ان کی دادی کا انتقال ہو چکا ہے, وہ فوت ہو چکی ہیں, یقینی طور پر چونکہ وہ آتے تھے, جانتے تھے, پہچانتے تھے, تو ان کو بھی تکلیف ہو گئی کہ ان کی دادی اب دنیا میں نہیں رہی. ہمارے ساتھ تنویر بھائی ہیں. تنویر بھائی, آج چونکہ آپ آئے, آپ کو بھی بے شمار لوگوں نے فون کیا, وقاص بھائی بھی ہیں, تو کل رات روانہ ہوئے تھے ہم اور صبح پہنچے, تو کیا بتائیں گے آپ نے, کیا سچویشن؟ سب سے پہلے تو میں تمام جو بھی درشک ہمیں دیکھ رہے ہیں, میں ان سے اپیل کروں گا کہ حیدر بھائی کی والدہ محترمہ کے لیے آپ دعا کیجیے ایصال ثواب کے لیے, کہ آنے والی قبر کی جو بھی منازل ہیں آسان فرمائے اللہ پاک, اور ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. باقی یہاں آ کے جس طریقے سے مہمان نوازی وہ میں پہلے بھی دیکھ چکا ہوں, اور آج دور دراز سے لوگ تعزیت کے لیے آ رہے ہیں, یہاں پہ کافی لوگ جمع ہیں, تو دیکھ کے یہی گمان ہوتا ہے کہ یہاں پہ بالکل جس طریقے سے وہ کہتی ہے وہ سراسر جھوٹ ہے. اور یہاں پہ جو آپ نے 4 بچوں کی بات کی, یہاں پہ جو حیدر بھائی کے پہلے 2 بچے ان سے بھی ہم لوگوں نے ملاقات کی, وہ بہترین طریقے سے یہاں جو گاؤں کے حساب سے جو پڑھائی ہوتی ہے وہ بھی کر رہے ہیں, مدرسے کی بھی پڑھائی بھی کر رہے ہیں. کچھ لوگ ہیں جن کو بڑی فکر ہے کہ وہ پہلے جو 2 بچے ان کو سنبھال نہیں سکتے, یہ 4 بچوں کی بات کر رہے ہیں. تو جو 2 بچے ان سے ہم لوگوں نے ملاقات کی, اور وہ جس طریقے سے اپنی لائف گزارے اپنے دادا دادی کے پاس. دادی تو اب چلی گئی, اللہ پاک ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے, لیکن وہ بالکل خوش ہیں, خوشحال ہیں, اپنی جو بھی بچوں کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اس حوالے سے بالکل وہ کر رہے ہیں. تو ایسا کچھ نہیں. باقی یہاں پہ ہم لوگوں نے امن, سکھ, شانتی, پیار دیکھا. کوئی ایسی بات نہیں جو سیما بولتی رہتی ہے. وقاص بھائی بھی یہاں پہلی دفعہ آیا, وقاص بھائی آپ نے بھی دیکھا ہوگا, یہاں پہ جس طریقے سے لوگ اتنے پیار محبت کے ساتھ ان کا ملاقات کرتے ہیں, اور جس طریقے سے انہوں نے مہمان نوازی کی, تو کبھی نہیں بھول سکتے. پتہ نہیں وہ کیوں اس طرح سے بولتی رہتی ہے, سمجھ سے باہر ہے. وقاص بھائی, یقیناً انڈیا میں خواتین کی بڑی عزت ہوگی, لیکن سیما کے ساتھ جو کتے والی ہو رہی ہے وہ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کو صرف یوز کیا جا رہا ہے جو لوگوں کو نظر آتا ہے. یہاں پر آپ نے دیہاتی علاقوں میں جو دیکھا, تو یہاں دیہاتی علاقوں میں آپ نے کیا محسوس کیا خواتین کے ساتھ جو برتاؤ ہے یہاں کے مردوں کا؟ شاہد بھائی, جو آپ کا سوال ہے میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے سیما کہتی ہے کہ یہاں پر عورتوں کو بالکل پاؤں کی جوتی سمجھا جاتا ہے, 4 دیواری میں قید رکھا جاتا ہے, تو شاہد بھائی ہم نے صبح فرسٹ ٹائم بھی جب ہم یہاں پر پہنچے تھے صبح 7 بجے پاکستانی ٹائم, تو ہم نے دیکھا جو یہاں کی لیڈیز ہیں وہ مردوں کے ساتھ شانہ بشانہ بالکل جو بھی وہ کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ کام کر رہی. اور شاید میرے خیال سے کچھ ٹائم سیما نے بھی یہاں گزارا, اور سیما کو حیدر بھائی نے بالکل رانیوں کی طرح رکھا ہوا تھا. یعنی کہ کبھی اس نے نہ خود بھی اس نے ایکسیپٹ کیا اس بات کو کہ میں نے کبھی کھیتوں میں کام نہیں کیا ہے. تو آپ اندازہ لگائیں, یہ بھولا بھولا شخص ہیں حیدر بھائی ہمارے, ہر کسی کا یعنی کہ بالکل یہ بھی ریسپیکٹ کرتے ہیں. اور یہاں گاؤں کے جو لوگ ہیں, ہم نے یہ دیکھا شاہد بھائی کہ جو بوڑھے ہیں وہ ہم جوانوں کی یعنی کہ اتنا احترام ادب کر رہے ہیں. اور جس طریقے سے وہ کہتی ہے یہ تو سالے ڈاکو ہیں, یہ فلانے ہیں, یہاں پر کوئی قانون نہیں ہے, عورت کو بالکل پاؤں کی جوتی سمجھا جاتا ہے. تو تنویر بھائی, جتنی میں یہاں عزت دیکھ رہا ہوں یہ بالکل اس کے برعکس سے جو بیانات سیما دیتی رہی ہے. یعنی کہ سیما یہ کہتی رہی ہے کہ عورت یہاں پر بالکل ایک ٹیشو پیپر ہے, جبکہ ویسا بالکل اس کے برعکس ہے. اور یہاں کے تمام لوگ سیدھے سادے اور شریف لوگ ہیں, بالکل شریف, بہت زیادہ رسپیکٹ کرنے والے ہیں, اور ایسا کچھ نہیں دیکھا جس طریقے سے وہ بولتی رہی ہے. تو حیدر بھائی ایک سیدھے سادے انتہائی مخلص انسان ہے, اور ہمیں بڑا افسوس ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ اتنا بڑا کانڈ ہوا, اور اس کو پیچھے چھرا گھوم کے چلی گئی وارداتیں کرتے ہوئے. اس کا سب جو آشیانہ تھا, اس کا جو وہ کراچی میں جو بچے اچھی پڑھائی کر رہے تھے وہ بھی ان کی وہ برباد ہو گئی اچھے اسکول میں. اب وہاں جا کے کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ کسی پرائیویٹ اسکول میں داخلہ مل گیا ہے, تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. وہ کراچی شہر میں ایک اچھے پرائیویٹ پبلک اسکول میں پڑھائی کر رہے تھے, لیکن وہاں شاید بھائی ایسا نہیں ہے. نہیں, وہاں پر تو ایڈمیشن نہیں ہوا تھا, جھوٹ اور ہے, لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے. اچھا, چونکہ یہ ایک دکھ کا سما تھا, اور جس طرح انڈیا سے اور پوری دنیا سے جن لوگوں نے کمنٹس میں اور اپنی رائے اور فون کے ذریعے دیے, تو ان کی جتنے بھی لوگوں نے اپنے نام سے اور اپنے پیغامات سے جو غلام حیدر بھائی کے بارے میں کہا تھا ہم نے ان تک پہنچا دیا. ارشد میو بھائی کا بھی لاہور سے خاص طور پر فون آیا, ان کا بھی پیغام ان تک پہنچایا. باقی آج اس مشکل ٹائم میں یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اتنا ہی ہے کہ جو لوگ حقیقت نہیں جانتے تو اس مشکل ٹائم میں بھی وہ حقیقت جان لیں کہ جو سیما کہہ رہی ہے
वो बुनियादी तौर पर झूठ है, वरना इनके बहुत सारे मेहमान उस तरफ भी बैठे हुए हैं जो सुबह से आ रहे हैं, क्योंकि कल ही फौतगी हुई है और वो बार बार मतलब लोग आ रहे हैं जो कि इनसे ताज़ियत के लिए आ रहे हैं, जो कल नहीं पहुंच सके थे जनाजे में, तो आज भी आ रहे हैं। लेकिन हम दूसरी सेपरेट जगह पर बैठे थे, लेकिन ये है कि इसके सबूत के तौर पर जिन लोगों ने जिम्मेदारी लगाई थी उनको हम ये अपना जो वीडियो के जरिए गुलाम हैदर भाई का पैगाम पहुंचा सके और अपनी मौजूदगी का भी लोगों को बता सकें कि आपने जिम्मेदारी लगाई थी और हमने वो जिम्मेदारी पूरी की। और इंशाल्लाह गुलाम हैदर भाई के जब तक बच्चे वापस नहीं आएंगे, इसी तरह हम सब नेक नीति से के साथ जिस तरह